परचम कुशाई के लिए हाजिर हैं और इंशाअल्लाह जलसा तो दुनिया देखेगी 2 नवंबर को, उस दिन जलसा होगा। आज से ही आपने उसकी तैयारी करनी है। बिल्कुल एक लम्हे के लिए भी गफलत जो है वो नहीं करनी, अपना काम दूसरे के सर पर नहीं डालना, और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो आपको माल अता फरमाया उस माल को भी अल्लाह के राह में खर्च करें। लोग, मैं आगे भी पीर साहब को कह रहा था, लोग गरीब जो है ना, इस्लाम के अंदर लोग सिर्फ मांगने का नाम गुर्बत समझते हैं। मांगना है, ज़कात भी मांगनी है, सदका फितर भी मांगना है, और कुर्बानी का गोश्त भी मांगना है, सारा कुछ मांगने के लिए। जब इस्लाम को ज़रूरत पड़ी उस वक़्त मुझे गरीब कोई नहीं नज़र आया, नहीं नज़र आया गरीब। ये जितने ज़कात खाते हैं ना इस्लाम के नाम पर, अगर यही बाहर निकल आते भाई इस्लाम ने हमारी ज़रूरतें पूरी की हैं, अब इस्लाम को हमारी ज़रूरत पड़ गई, तो इन बातों को छोड़े, दीन का काम करें। वजाल मुअज़्ज़िरून मिनल आराबिल योज़न लहुम वक़ादल लज़ीना, आगे जी, सयुसीबुल लज़ीना कफ़रू मिनहुम अज़ाबुन लैसा अलद दुआफ़ाए वला अलल मर्दा। ये अल्लाह ने ग़ज़वा तबूक के बारे में फरमाया, मेरे हबीब ज़ालिम तो सन जेड़े नहीं आए, जेड़े बीमार सन या जिन्हां कोल पैसा कोई नहीं सी, फिर तुहाडे कोल आए तो तुसी फरमाया सवारी कोई नहीं, इन्हां नूं रब नहीं पकड़ेगा। कोई गल तो होवे ना बाहर ना निकलन दी जी। ये आखिरी जेड़ा रकू है ना 10वें सिपारे वाला, ये सारे जाके मुताला करो इसदा। आगे पढ़ भाई, कुल तला अजिदु मा अहमिलुकुम अलैहि तवल्लव वायुनुम तफीदु मिन अद-दम हज़नन अल्ला यजिदु इन्नमा सबीलु अलल्लज़ीना यस्ताज़िनूनका वहुम मग़निया। मेरे हबीब नपंगे साथी उन्होंने जेड़े अमीर सन ते कहंदे सन हुजूर मेरे ढिड च दर्द है, मैं तबूक नहीं जा सकता। गल्लां तो इंजन। इस वास्ते आप हजरात, ये हम रस्मन ये यहाँ नहीं आए, वैसे जिस तरह कि रस्मन हम यहाँ आए हैं, रस्मन नहीं है। अब अगर कोई बोझदिली इख्तियार कर जाए तो लाख बार बोझदिली इख्तियार करे। नबी अलैहिस्सलाम ने जो तलवार हजरत अबू दुजाना को दी ना, उस पर लिखा था वफिल इकबाल मकरुमतुन वफिल जुबन आरुन वल मरो बिल जुबन ला यंजू मिनल कदरी। फरमा आगे बढ़ना इज्जत है, और बोझदिली इंसान के लिए वैसे शर्म है। इनके लिए ये बात करना कि हम ये खुदकुशी, जंग खुदकुशी का नाम है। बच्चियों की हिफाजत के लिए निकलना जो कश्मीर में चीख रही है, ये खुदकुशी है। तुम्हें इस्लाम का पता ही नहीं है तो बातें क्यों करते हो? जब तुम्हें पता ही नहीं है खुदकुशी किसको कहते हैं, जिहाद किसको कहते हैं, गैरत किसको कहते हैं, ईमान किसको कहते हैं, तकवा किसको कहते हैं। अब आई तुम्हारे सर के ऊपर बात। हाँ, अब ना आगे जाने के लिए न पीछे हटने के लिए। अब कौम पीछे से ना इस तरह जुत्ती लाके टंग एंज करके रखे, जरा पीछे आवे जुत्ती मारो, आगे चल कश्मीर वाल चल। अब ये बातें नहीं होनी ऐसे। आप हजरात खुद जो है ना उसके लिए तैयारी करें। किने किने शहीद होना है? हमारे पास तो अल्लाह का दिया हुआ बहुत कुछ है। जंग मूता में 1 लाख के मुकाबले में हुजूर ने 3000 सहाबा को भेजा, तो एक एक सहाबी के मुकाबले कितने 33 बंदे बन दें, तो फिर भी हुजूर ने भेज दिया। तो इस्लाम पढ़े, और वो आदमी जो कहता है मदीने की रियासत, वो अपनी ज़बान को कंट्रोल करे। मदीने की रियासत में ऐसी गुफ्तगू नहीं होती थी कि वहां असम्बलियों में खड़े होकर जी हमने ठेका लिया है। तो हुजूर ने फरमाया बदर की तरफ जाना चाहिए कि नहीं? थे साद बिन मुआज की क्या उन्हें क्या हुजूर असी को ठेका लिया? उन्हें गल की थी, उन्हें क्या हुजूर हुक्म तो दो घोड़े समुद्र भी सुट देंगे तुम्हारा।
تے صحابہ پیٹ تے پتھر بن کے شور تکبیر سے تھر تھراتی زمین. تسی 2 دنوں دا گوشت کئی کلو کھادا ہے ہر بندے نے. ایو جا نعرہ لاؤ کہ سپیکر تسی کیا سپیکر کیڑی حیثیت رکھ دی. پاکستان کشمیر بنے گا، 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 پاکستان. پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ. پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ. پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ. تاجدار ختم نبوت زندہ باد، زندہ باد. اور یہاں کیا یعنی ادھر کشمیر میں ہندوستان کی فوجیں آ گئیں اور یہ یہاں پرچے علماء کے کاٹ رہے تھے عید کے پہلے دن اور دوسرے دن کہ آپ کھالیں کیوں جمع کر رہے ہو. باز آ جاؤ باز اے جڑے تے ایجنسی والے نا اے میری گل انج اگے پہنچان. تسی علماء نال جو کچھ کر رہے ہو نا پہلے بھی تساں بھگتنا ہے. ہاں گستاخی رسول نو چھڈ کے تہاڈا عقل شعور رہا کوئی نہیں. ہاں یہ ہن براہ راست تہاڈا مقابلہ اللہ رسول نال ہے. اسی تو کلمہ جے پڑھیا اسی تو آخر دم تک گل کرنی. ہاں جی تساں جڑی حرکت کیتی ہے تے 1400 سال تاریخ کسے نہیں کیتی. ہاں جی تے اس واسطے اتنے گل علماء دے خلاف تسی پرچے کٹ رہے ہو کہ اے مدرسے کیوں چلان. پھر تسی دیو انہاں نو پیسے تاکہ کھلا نہ جمع کرن. تے پاکستان جو ہے وہ عیاشیوں کے لیے نہیں بنا تھا. ہاں جی پاکستان غنڈہ گردی کے لیے نہیں بنا، لوٹ مار کرنے کے لیے نہیں بنا، تمہاری وزارتوں کے لیے نہیں بنا اور تمہارے محلات بنانے کے لیے نہیں بنا. پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ. دستور ریاست کیا ہوگا؟ محمد رسول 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 اللہ. توجہ میں حیران ہوں. بڑی عید کے موقع پر حضور نے جو خطبہ ارشاد فرمایا وہ حدیث کی کتابوں میں موجود ہے. حضور نے فرمایا ایھا الناس، فرماؤ لوگو علیکم بحب حملۃ القرآن. فرمایا تمہیں جو آل قرآن ہیں ان سے میں محبت کا حکم دیتا ہوں. علیکم بحب علمائکم، فرمایا میں تمہیں حکم دیتا ہوں کہ اپنے علماء سے محبت کرو. لا تبغضوہم، فرمایا ان سے بغض نہ رکھو. ولا تحسدوہم، ان سے حسد نہ کرو. ولا تطعنوا فیہم، فرمایا علماء پر طعنہ زنی نہ کرو. یہ تو حضور نے بڑی عید والے دن خطبے میں ارشاد یہ بات فرمائی. تاجدار ختم نبوت زندہ باد، زندہ باد. تاجدار ختم نبوت زندہ باد، زندہ باد. تاجدار ختم نبوت زندہ باد، زندہ باد، زندہ باد. مدینہ پاک کی ریاست کے والی تو بڑے عید والے دن فرما رہے تھے کہ علماء سے محبت کرو اور تم علماء کے خلاف پرچے کاٹ رہے ہو. اور وہ بھی اپنا حق لینے کے لیے جو وہ کھالے جمع کر رہے ہیں. اور کھالوں کی قیمت کیا رہ گئی؟ 500 روپے کا چمڑا اور 70 روپے کی بکرا اور 17 مفت. اونٹ کی کھال ہی کوئی نہیں لیتا. 70 روپے والی کھال پر تم نے علماء کے خلاف پرچے کاٹ رہے ہو. یہ ایسے نہیں ہوگا. باز آ جاؤ. آج بھی ہم تمہیں کہتے ہیں ڈرو خدا سے، ہوش کرو، کچھ مکر و ریا سے کام نہ لو، یا اسلام پہ چلنا سیکھو. بس ہمارے چارہ گر کو نوید ہو، ہاں صفِ دشمنہ کو خبر کرو. وہ جو قرض رکھتے ہیں ہم جہاں پر وہ حساب ہم چکا دیں گے. ہاں وہ ہم بہت سارے قرض رکھتے ہیں جو ہم سینے میں چھپائے بیٹھے ہیں. ہاں جی یہ کیسے ہو بھائی تم علماء؟ مجھے فون آ رہا ہے جی میرے خلاف پرچہ کٹ گیا. کیا میں نے کہا جرم کیا؟ کہنے لگا جی میں نے کھالے جمع کی. 2 کھالوں پر تم علماء کے خلاف پرچے کاٹ رہے ہو اور ادھر جناب وہ کفر آپ کے سر پر آ بیٹھا ہے. یہ کون ایسے حکم دے رہا ہے کہ علماء کے خلاف پرچے کاٹو؟ تم جانتے ہو یہ رسول اللہ کے جانشین ہے. حضور نے ان کی ذمہ داری لگائی ہے. تمہاری ذمہ داری تو تمہارے بارے میں تو حضور نے فرمایا ایک وقت آ جائے گا کہ جناب سب سے بدترین جو بندہ ہوگا وہ قوم کا والی بن جائے گا. یہ حضور نے تمہارے بارے میں فرمایا. علماء کے بارے میں تو حضور نے فرمایا یہ قیامت تک میرے وارث ہیں. ہاں جی وارزل القوم وارزل القوم زعیم وارزل القوم. ہاں حضور نے فرمایا جو قوم کا رہنما ہوں گے وہ ذلیل ترین لوگ. اس میں تفضیل کا حضور نے صیغہ ارشاد فرمایا. گانے والیاں عام ہو جائیں گی، مسجدیں ویران ہوتی چلی جائیں گی. اس واسطے
तारीख लब्बैक या रसूलल्लाह ये से माज इस झंडे को देखने नहीं आई। इस दौर में मैं और है जाम और है जम और साकिनी भी बिना की रवश लुत्फ सितम और मुस्लिम ने भी तामीर किया अपना हरम और तहजीब के आज़र ने तुरशवाए सनम और गुफ्तार सियासत में वतन और ही कुछ है और इरशाद नबुव्वत में वतन और ही कुछ है। हाँ जी, तुम तो सिर्फ झंडे को इसलिए ऊपर करते हो ना कि तुम्हारी रोटियां लगी हुई हैं। हम इस झंडे को इसलिए ऊपर करते हैं कि ये निशान है इस बात का कि पूरी दुनिया में मोहम्मद अरबी का दीन आने वाला है। हाँ जी, जोर ला लब्बैक या रसूल अल्लाह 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 लब्बैक। आई अब लेके रहेंगे, अब लेके रहेंगे। ये वादा हमारा, ये वादा हमारा, ये वादा हमारा। कश्मीर बनेगा, कश्मीर बनेगा, कश्मीर बनेगा। और पाकिस्तान का मतलब क्या, दस्तूर रियासत क्या होगा।